अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अच्छा रखे, आप सबकी मन की तमाम अच्छी आदत, अच्छी ख्वाहिशात और आप सबों को दीन की और हदीस की दौलत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और आका मुस्तफ़ा जाने रहमत से मेरी ये गुजारिश है मेरे आका से कि आप लोगों को समझ दीजिए दीन की और नमाज की। ये आप लोग टॉपिक देखते होंगे कि सैडनेस, डिप्रेशन, ये टॉपिक है, स्वीट ड्रीम। तो ये तीनों का सॉल्यूशन मैं लाइन से बताती हूँ। फैमिली है आपके पास, पूरा परिवार है, बच्चे हैं, जॉइंट फैमिली है, लेकिन आप अकेले महसूस कर रहे हैं। तो रीज़न क्या है कि आप नमाज से दूर हैं। रीज़न क्या है कि मुसल्ले के लिए टाइम नहीं है। रीज़न क्या है कि आप टीवी सीरियल में ज़्यादा मुब्तला है, इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ रहा है। इब्लिस ने क्या कहा था, शैतान ने क्या कहा था कि मैं क़यामत तक आपके बंदों को खिंचाव करता रहूँगा अपनी तरफ। तो सैडनेस का यही रीज़न है कि आप टीवी सीरियल की तरफ ज़्यादा मुब्तला हैं, दीन हदीस के से कम दूर हैं, बहुत ही ज़्यादा दूर है। डिप्रेशन, ये मुझे भी बहुत लोगों ने कहा था कि डिप्रेशन जो होता है नॉर्मली सबको बहुत होता है। तो ये एक बात गांठ बांध लीजिए कि डिप्रेशन उसी को होता है जो उनके दिमाग और दिल में गंदगी होता है। जब आप देखिए, मैं जमात कराती हूँ, इसका मेन मकसद यही है, जैसे आपको टीवी और सीरियल का लत लगता है ना, उसी तरीके से दीन हदीस का लत लग जाएगा। मेरा जमात कराने का यही मकसद है। और अभी बहुत दिन के बाद मैं आप लोगों से लाइव आकर बात कर रही हूँ। तो देखिए, जहाँ पे मैं जमात भी कराती हूँ तो वहाँ पे भी फजर की नमाज में वो लोग उठते नहीं थे। शुरू में मैं बहुत प्यार से बोली, 3 हफ्ता चला गया, उसके बाद थोड़ा सा प्यार से बोलना पड़ता है। फिर उसके बाद चौथे हफ्ते में मैंने गुस्सा दिखाया। फिर मैं दूसरे दिन गई तो देखा फजर की नमाज में वो लोग मौजूद थे। तो थोड़ा गुस्सा भी करना पड़ता है, वो भी आप लोगों की भलाई के लिए। तो देखिए, जमात का मेन मकसद यही है कि जैसे आप जमात में आ रहे हैं, एक पाक बच्चा होता है ना, जन्म लेता है दुनिया में, उसी तरीके से जमात जब करके आप निकलिएगा तो सारा रूह रूहानी आपका धुला जाएगा, दिमाग से और दिल से गंदगी निकल जाएगा, पाक साफ निकलिएगा। जमात का यही मकसद है ना। नॉर्मली तो यही होता है कि आप दीन हदीस के बाद सीखिएगा, नमाज सीखिएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात की, जहाँ मैं जमात कराती हूँ, ये आज अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा बैच स्टार्ट करूँगी। और जहाँ मैं जमात कराती हूँ वहाँ पे जब मैंने पूछा, मुझे मन में डाउट था कि ये हो सकता है, लेकिन मुझे पूरा श्योर नहीं था कि ये भी हो सकता है। हालांकि सब बच्चे नहीं है, सब मैच्योर है, सब बड़ी बड़ी लेडीज है। शर्मिंदगी की बात ये है कि जब मैंने पूछा फजर की नमाज की रिकात, जोहर की, असर की, मगरिब की, ईशा की, सब में मिस्टेक, रुकू सुजूद किस में आता है वो नहीं पता। तो बता रही कितनी शर्मिंदगी की बात है। टीवी सीरियल के लिए, मूवीज़ के लिए कितना कितना वक्त होता है। तो आप डिप्रेशन और सैडनेस का शिकार नहीं रहेंगे तो क्या चीज़ का शिकार रहेंगे। अगर आप 5 वक्त का नमाज पढ़ रहे हैं, स्वीट स्वीट ड्रीम खुद ब खुद आएगा आपको, है ना। आपको फुर्सत नहीं मिलेगा कि आप इधर की बात में उधर की बात में जाए। बड़े बड़े पीर पैगंबर, पीर और ये हमारे नबी भी बहुत स्ट्रगल किए, है ना। नूह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल किया, है ना। अपने अपने हिसाब से हर नबी ने अपनी ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत किया, जिसका आज हमें फल मिल रहा है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 साल तैफ वालों से बहुत मार खाया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि मुझे जितना तकलीफ़ तैफ वालों से मिला है उतना किसी से नहीं मिला है। तो आप जब नमाज से दूर हैं, दीन से दूर हैं, हदीस से दूर हैं, तो आप ऑटोमेटिक शैतान से पास हैं। जब आप शैतान के पास हैं तो आपको डिप्रेशन और सैडनेस का शिकार तो आप होंगे ना। तो उसका सॉल्यूशन यही है कि आप 5 वक्त का नमाज पढ़िए। 5 वक्त का नमाज प्लस कोशिश नहीं कीजिए, आप कोशिश क्या,
آپ کو ٹائم اپنا دینا ہے، 24 گھنٹے میں آپ 1 گھنٹہ دے سکتے ہیں دین حدیث کے لیے، ہے نا؟ تو اپنا وقت کو فضول چیز میں ضائع نہ کیجیے۔ ایک دفعہ جب زندگی ختم ہو گئی، وہ اللہ نے کب تک مقرر رکھا ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں، جب آنکھ بند سب ختم۔ آپ کیا چاہتے ہیں کہ آپ کو عزت کے ساتھ فرشتے سلام کر کے لے جائے موت کے وقت، نہ کہ ملکی نکیر گھسیٹتے ہوئے لے جائے، ہے نا؟ اونلی ڈیسائڈ ان یور ہینڈ، ہے نا؟ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کو کیا چیز کو سلیکٹ کرنا ہے۔ آپ کو جنت کو سلیکٹ کرنا ہے، اللہ کو سلیکٹ کرنا ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو سلیکٹ کرنا ہے، یا شیطان کو سلیکٹ کرنا ہے۔ ڈیسائڈ آپ کے ہاتھ میں ہے نا؟ کوشش کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی، محنت کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی۔ اللہ نے ہم پہ بہت رحم کیا ہے کہ ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی بنا کر کے بھیجا ہے۔ سب سے بڑا جو یہ ہے ہم لوگوں کا موٹیو، جو پوائنٹ ہے، ہمیں حوصلہ جو دیتا ہے کہ ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہے۔ تو نہ دیکھیے، نہ آپ نماز پڑھیے گا، نہ سیڈنس رہے گا، نہ ڈپریشن رہے گا، آٹومیٹک چلا گیا، آپ کو سویٹ ڈریم اپنے آپ آئے گا۔ تو جب آپ نماز سے، قرآن سے، دین سے، حدیث سے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی جو پڑھنے کی آپ کو موقع ملا ہے کہ آپ خوش نصیب ہیں کہ ایک تو ان کی امتی میں شامل ہے، دوسرا کہ آپ کو بہت ٹائم ملتا ہے، 24 گھنٹے میں آپ کو 5 وقت کا نماز کا ٹائم نہیں، تو پھر آپ کے اوپر تو بولیے کیا ہی بول سکتے ہیں۔ آپ شیطان کو تو خود بخود سر میں چڑھا رہے ہیں، ہے نا؟ فجر کے وقت اٹھیے، نماز پڑھیے، دروازہ کھول کر کے فرشتے کا ویلکم کیجیے، اپنے گفٹ کو اپنے پاس لیجیے، ہے نا؟ معراج کے سفر سے جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تھے تو اللہ نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کی گفٹ دیا تھا، نماز گفٹ میں دیا تھا، ہے نا؟ اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو حاجی حج دیا تھا، ہے نا؟ تو نماز ہمارے لیے تحفہ ہے، اور اس تحفے کو روز ٹھوکر مار کر کے آرام سے بیٹھے رہتے ہیں، تو یہ تو آپ کا غلطی ہے۔ جب آپ نماز کو، اپنے گفٹ کو ٹھوکر مار رہے ہیں تو سیڈنس اور ڈپریشن تو آٹومیٹک آئے گا نا۔ اور یہ سب ایکسیپٹ کیجیے گا، اپنے گفٹ کو بھی۔ آپ دیکھیے، آپ تو نماز پڑھیے گا، زندگی میں بھی خوشی آئے گی، روشن آئے گی، اور اپنے آٹومیٹک جو آپ کا ڈپریشن اور ٹینشن وہ خود بخود چلا جائے گا، کیونکہ آپ کو اس چیز کا موقع ہی نہیں ملے گا۔ ڈپریشن، سیڈنس اور ٹینشن یہ سب شیطان کا سائڈ ہے۔ اللہ کا سائڈ کیجیے گا، اللہ کا سائڈ لیجیے گا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جائیے گا تو زندگی جینے کا ڈھنگ سیکھ جائیے گا، ہے نا؟ سویٹ ڈریم بھی آئے گا، دوا کھانے کا بھی درکار نہیں پڑے گا۔ تو آج کا یہ موٹیویشنل بیان ہے کہ آپ لوگ ٹی وی سے، سیریل سے، موویز سے دور رہیے، آپ کی بھلائی، اپنا آخرت بنا لیجیے، ہے نا؟ ایک دفعہ ٹائم لے لیجیے جنت کا، پھر موج کیجیے۔ تھوڑا محنت تو کرنا پڑے گا نا، وہاں جنت جانے کے بعد ہم لوگ مہمان رہیں گے، اللہ تعالیٰ کہیں گے تم ہمارے مہمان ہو، اور مہمان سے خدمت نہیں کرایا جاتا، مہمان سے کام نہیں کرایا جاتا ہے۔ اور یہاں دنیا میں ہمیں کام کرنے کے لیے، عبادت کرنے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ کوشش کیجیے، اپنے زبان اور نفس سے کسی کو تکلیف نہ دیجیے، ٹھیک ہے؟ خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے۔ 5 وقت کا نماز ہے، ایک دم پڑھنا ہی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کو پڑھنا ہے، یہ ہم دل سے آپ لوگوں سے دل سے گزارش کرتے ہیں، اور جتنا مطلب میرے دل سے ہم آپ لوگوں سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ نماز پڑھیے، ٹھیک ہے؟ کوشش نہیں، انشاءاللہ نہیں بولیے گا، پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ سب کو اللہ تعالیٰ دین اور نماز کی دولت سے نوازے۔